से दे रहा हूं, तेरे घर तो एक ही दिन आया था। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम परेशान हो गए, उसे ढूंढने निकले, ढूंढ रहे हैं, मुलाकात हो गई, उसे कहते हैं चल मेरे घर खाना खा। उसने कहा मैं तेरे रब का नाम नहीं लूंगा। कहा ना लेना यार, आ तो सही। अब वो हैरान हो गया, चल के जब आया खाना खाने लगा, कहने लगा इब्राहिम अलैहिस्सलाम पहले ये तो बताएं, पहले गुस्सा था अब प्यार कर रहे हैं, पहले धक्के दिए अब गले लगा रहे हैं, पहले जलाल था अभी जमाल है, ये मोहब्बतें कैसी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं जिस रब के लिए गुस्सा किया था वही नाराज हो गया। मेरा रब नाराज हो गया कि तूने मेरे बंदे को नाराज कर दिया है। उसने कहा ए इब्राहिम तेरा रब अपने बंदों से इतना प्यार करता है? कहा मेरा रब अपने बंदों से बड़ा प्यार करता है। कहा फिर मुझे भी कलमा पढ़ा दो। अल्लाह फरमाएगा रोज़े क़यामत है इब्ने आदम मैंने तुझसे कपड़ा मांगा था, तूने क्यों नहीं दिया? कहेगा मालिक तू तो कायनात का मालिक है, तुझे तो किसी चीज की हाजत ही नहीं है। अल्लाह फरमाएगा मेरे फलां बंदे ने तुझसे कपड़ा मांगा था, वो नंगा था, अगर तुझे कपड़ा दे देता तो मुझे उसके पास पा लेता। बाज़ दफा आदमी बड़ी इबादत करता है, बड़ी इबादत करता है, बड़े मुजाहिदे करता है, बड़ी रियासतें करता है, हासिल कुछ नहीं होता। और बाज़ दफा इतनी सी नेकी करता है वो अर्श का रब राजी हो जाता है। बड़े मजे का एक जुमला अगर याद रहे तो मैं कहता हूँ इसे याद कर लेना, नेक जरूर बनो, नेक बनो मगर इतने नेक ना बनना कि सारे गुनाहगार नजर आए। बहुत बड़ी बात है ये। नेक बनो मगर ऐसे नेक ना बनो कि सारे गुनाहगार नजर आए तुझे। मिटा दे अपनी हस्ती को अगर मर्तबा चाहे, दाना खाक में मिलकर गुले गुलजार आता है। अबू नसीर अलैहिर्रहमा बुजुर्ग गुजरे, आप फरमाते मेरे घर में फाकिया गुर्बत आई और गुर्बत ने डेरे डाल दी। कहा कि फाके दर फाके, बच्चे भूख से बिलकने लगे, मुझे कुछ नहीं समझ आ रही थी मैं क्या करूं। कहा कि बच्चों को मैंने भूख से बिलकते और निढाल होते देखा तो मैं घर से निकला। मैं एक बुजुर्ग थे अल्लाह वाले थे, उनके पास चला गया। मैंने कहा जनाबे वाला मेरे बच्चे भूख से बिलक रहे, मैं पामाल हो गया हूं, मेरे बच्चे भूख से मर जाएं। बुजुर्गों ने हाथ पकड़ा तो दरिया के पास ले गए, जाल दरिया में डाल दिया, मछली आ गई। कहा ये मछली पकड़ और जाके बेच, जो पैसे मिले बच्चों के लिए खाना ले जाना। अबू नसीर कहते हैं कि वो मछली लेके मैं बाजार चला गया, जो रकम मिली उससे 2 पराठे खरीदे। फरमाते हैं वो पराठे लेके घर की तरफ चला, चलो बच्चे खुश हो जाएंगे, बच्चों का पेट भर जाएगा। अबू नसीर कहते हैं मैं तेज कदमों से चल रहा था, रास्ते में एक औरत बैठी है, उसकी गोद में बच्चे हैं और वो भी भूख से बिलक रहे। अबू नसीर कहते हैं मैं उनके पास से गुजरने ही लगा था, उस औरत ने आवाज दे दी मेरे बच्चे भूख से मर जाएंगे, तेरे पास जो कुछ है मेरे बच्चों को खिला दे। अबू नसीर कहते हैं कि मैं रुक गया, कदम उठाऊं तो उठता नहीं, और हाथ में जो पराठे हैं देऊं तो कैसे दूं, मेरे अपने भी तो बच्चे भूख से बिलक रहे। कहते हैं अजीब सा इम्तिहान आ गया, अब दूं तो दूं कैसे, ना दूं तो इनकी मासूमियत देखता हूं। अबू नसीर कहते हैं अभी सोच ही रहा था कि उस औरत ने कहा कि मेरे बच्चे भूख से मर जाएंगे, तेरी मेहरबानी है मेरे बच्चों की भूख मिटा दे, मुझे नहीं देता ना दे, मेरे बच्चों को दे दे। अबू नसीर कहते हैं बड़ी मुश्किल से अपना ज़हन तैयार किया, अपने बच्चों को बाद में देखूंगा, इनकी भूख मिटा दूं। कहा बड़ी मुश्किल से वो पराठे बच्चों के आगे रखने की देर थी, वो बच्चों के मुंह में लुकमा जाने की देर थी, बच्चे मुस्कुराने लगे। वो औरत कहती है अबू नसीर मेरे बच्चों की भूख मिटाने वाले, अल्लाह तुझे दुनिया में भी इज्जतें दे, आखिरत में भी इज्जतें दे। अबू नसीर कहते हैं सुकून तो बड़ा आया मगर परेशान हो गया कि मैं बच्चों को मुंह क्या दिखाऊंगा, घर वाले तो इंतजार कर रहे होंगे कुछ लेके आएगा। अबू नसीर कहते हैं दरवाजे के पास पहुंचा, दरवाजा बजाता हूं तो बजता नहीं है, ऐसे लगता है हाथ में सांस ही नहीं है, मैं दरवाजा बजाता हूं बजता नहीं है, कदमों में जान नहीं है कि मैं बच्चों का सामना कैसे करूंगा। अबू नसीर कहते हैं इतने में मेरे कानों से आवाज टकराई, कोई कहने वाला कहता है अबू नसीर से मिलना, अबू नसीर से मिलना है। कहते मैंने पलट के देखा तो आदमी सदा लगा रहा है,
میں نے کہا جی میں ابو نصیر ہوں۔ کہا تم ابو نصیر ہو؟ جی میں ابو نصیر ہوں۔ اس نے 30,000 اشرفیوں کی تھیلی پکڑائی، کہا کسی دور میں تیرے والد کا غلام رہا تھا اور تیرے والد نے مجھے دیے تھے، اور میں پوچھتا تھا کہ کوئی ایسا شخص ہو جو اس کا والی ہو، وارث ہو، میں اس کو دوں، تو مجھے پتا چلا اس کا بیٹا ابو نصیر ہے، یہ تیری امانت ہے، لے لے۔ ابو نصیر کہتے ہیں راتوں رات امیر ہو گیا، اب تو کاروبار چمک نکلا، مال آ گیا، کثیر مال آ گیا۔ ابو نصیر کہتے ہیں میں صدقہ خیرات بہت دیتا تھا، میں صدقہ خیرات دیتا تھا بہت زیادہ۔ فرماتے ہیں ایک رات خواب دیکھنے لگا، خواب میں کیا دیکھتا ہوں؟ قیامت قائم ہو گئی ہے اور حساب و کتاب شروع ہو گیا۔ ابو نصیر کہتے ہیں میرا بھی حساب شروع۔ فرماتے ہیں جب میزان پہ آیا، حساب شروع ہوا، گناہ زیادہ ہے، نیکیاں کم ہیں۔ کہتے ہیں میں پریشان ہو گیا، نیکیاں کم ہیں۔ فرماتے ہیں کہ اتنے میں میرے آواز دی، میں نے کہا جی میرے صدقے خیرات کہاں ہیں؟ تو آواز آئی لے آؤ اس کے صدقے خیرات بھی۔ کہتے اتنے میں صدقہ خیرات آئے مگر نیکیوں کا پلڑا بھاری نہیں ہوا۔ آواز آئی کہ یہ تو نے ریاکاری کے ساتھ صدقہ کیا تھا، دکھاوے کے ساتھ کیا تھا، اس کی کوئی نیکی ہے وزن نہیں ہے۔ ابو نصیر کہتے ہیں پریشان ہو گیا کہ میرے تو نیکیاں کوئی نہیں ہیں۔ اتنے میں آواز آئی کہ ابو نصیر نے 2 پراٹھے صدقہ کیے تھے، وہ پراٹھے لے آؤ۔ کہتے حوصلہ ہو گیا، مجھے یاد آ گیا ان بچوں کو 2 پراٹھے کھلائے تھے۔ کہتے اتنے میں 2 پراٹھے آئے اور جب پلڑے میں رکھنے کی دیر تھی، پلڑا نیکیوں والا اور گناہ والا برابر برابر ہو گیا۔ ابو نصیر کہتے ہیں حیران تھا، ابھی بھی تو کامیابی نہیں ملی، یہ تو کام برابر برابر ہے۔ کہتے اتنے میں آواز آئی ان بچوں کی مسکراہٹ بھی لے آؤ، عورت کے آنسو بھی لے آؤ، ان بچوں کی مسکراہٹ بھی لے آؤ، اس عورت کے آنسو بھی لے آؤ۔ ابو نصیر کہتے ہیں کمال ہو گیا، وہ مسکراہٹ رکھنے کی دیر تھی، آنسو رکھنے کی دیر تھی، نیکیوں والا پلڑا بھاری ہو گیا۔ ابو نصیر کہتے ہیں آنکھ کھل گئی۔ میں نے کہا کہ نہیں، اب جو بھی کروں گا رب کی رضا کے لیے کروں۔ میرے پیارے بھائی، بڑی بڑی عبادات دھڑی کی دھڑی رہ جاتی ہیں، کیا خبر کسی یتیم کے آنسو تو نے پہنچے ہو، کسی یتیم بچی کا جھیز تو نے دیا ہو۔ ہاں ایسے دکھ بہت ہیں، ایسے غم بہت ہیں جو اگر بیان کرنا شروع کروں تو وقت ہی نہیں۔ اور اگر آپ شاید آپ کے گاؤں میں جو مسجد ہوگی، اس مسجد کے محراب میں شاید لاکھوں روپیہ لگا ہوگا۔ آپ کی محبت کو میں سلام پیش کرتا ہوں، محراب میں جو لاکھوں روپیہ لگایا ہے آپ نے، وہ اگر نہ بھی لگاتے تو نماز پھر بھی ہو جانی تھی، نماز پھر بھی ہو جانی تھی۔ وہ لاکھوں روپیہ محراب کے پہ لگانے والے اس محراب میں کھڑے ہو کے نماز پڑھانے والے کے بچے کی دعائی کے پیسے بھی دیے۔ بہت بڑی بات کی ہے، سمجھ آئے تو پتہ نہیں آئے۔ جو مصلے پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھاتا ہے، اس کی بیٹی جوان ہے، کسی سے کہتا بھی نہیں ہے، اس کے پاس جھیز کے پیسے بھی نہیں۔ محراب میں لاکھوں ٹائلوں پہ لگانے والے، تو نے یہ بھی غور کیا ہے تیرے گاؤں میں بیوہ عورت بھی رہتی ہے اور اس نے اپنی بیٹی کا رشتہ دیا ہوا ہے، رشتے والے بار بار تاریخ مانگتے ہیں، یہ ٹال مٹول کرتی ہے، یہ دروازے کی طرف دیکھتی ہے، کوئی تو دروازہ بجائے چپکے سے آئے کہے بیٹی کے جھیز کے پیسے لے لے۔ وہ جھیز کے بغیر بیعتی کیوں نہیں ہے؟ سسرال والے تانے دیں گے، کیا لے کے آئی ہے تو؟ یہی ہے نا ہمارے معاشرے میں، اور کیا ہے؟ آج بہنوں کے ساتھ کیا رویہ ہے؟ بہن غریب ہے نا، غریب ہے، اس کا شور ریڈی لگاتا ہے اور ہمارے پاس تھوڑے پیسے آ جائیں، ہماری گردن میں سریا آتا ہے، ہم تو پھر بہن کو اہمیت نہیں دیتے نا۔ اس کی بیٹیاں جوان ہو تو ہم اس کی بیٹیوں کا رشتہ بھی نہیں لیتے۔ اور میں آپ کو بتاتا ہوں، میرے پاس ایک عورت مجھے فون کرتی ہے، اس کا بھائی میرے پاس جمعہ پڑھتا ہے، وہ کہتی مولانا ایک بات کرتی ہوں میرے بھائی سے نہ کرنا، وہ آپ کے پاس جمعہ پڑھتا ہے۔ کہنے لگی بچپن میں میری بیٹی کا رشتہ اس نے طے کیا تھا، اب وہ امیر ہو گیا، میں غریب ہوں، میرا بھائی مجھے بار بار کہتا ہے جہاں مرضی بیٹی دے دے، میں اس کے گھر میں جا کے اپنا دوپٹہ اس کے پاؤں میں رکھا ہے، تو بیٹی نہیں کرے گا نا؟ لوگ پوچھیں گے تیرے بھائی نے رشتہ کیوں نہیں کیا؟ مولانا وہ میری بیٹی کا رشتہ نہیں کرتا، آپ اسے سمجھائیں کہ یہ رشتہ کر لے، میں لوگوں کو کیا منہ دکھاؤں گی؟
यार चंद सिक्के आते हैं, तुम रिश्तों को क्यों भूल जाते हो? भतीजा यतीम हो गया, भाई का इंतकाल हो गया, और वो यतीम भतीजा दरवाजे पे खड़ा होके देखे चाचे का मूड ठीक है या नहीं, इससे पहले तू मर क्यों नहीं गया? वो भतीजा पलट के मां से कहे, मां गया तो था मगर चचा का मूड ठीक नहीं था, तूने बाई खोली क्यों नहीं? तेरे भाई का बेटा था, तूने सीने लगाया क्यों नहीं? अरे तू उसे सीने लगा देता, वो बच्चा खुश होके कहता चाचा ने प्यार किया, अर्श कर अब तुझसे राजी हो जाता। आज सुकून नहीं है ना यार, सुकून ढूंढ रहे हो ना, सुकून पंसारी की दुकान से नहीं मिलता। अरे सुकून किसी दरख्त पे नहीं लगता। मैं बड़े दावे से बात करता हूं, बहन को सीने लगा ले, गरीब भाई को सीने लगा ले। अरे खानदान में यतीम बच्चे हैं तो बाप वाला प्यार दे दे। गांव में कोई बेवा औरत है ना, चुपके से जाके मदद करा, खुदा की कसम सुकून तेरे दहलीज पे दस्तक दे के आए, सुकून की जिंदगी गुजारेगा। पैसों से अमीर नहीं होता, मैं सही कहता हूं आपको। मैंने खाट खाट का पानी पिया है, मैंने बड़े सफर किए हैं और बड़े बड़े अमीर लोग देखे हैं, मैंने रोते देखे हैं, मैंने रोते देखे हैं मैंने। मेरे प्यारे भाई, रिश्तों की मोहब्बत ले आ तू, सिर्फ रिश्तों की मोहब्बत। अगर जुमला एक समेट के एक जुमले में बोलूं तो मजा आ जाएगा। लोगों ने खान कहा है ना, लोगों ने चौधरी कहा है ना, लोगों ने मलक कहा है ना, राजा साहब की हालत, लोगों ने क्या प्रोटोकॉल दिया है, लेकिन मुझे ईमान से बता, सारी दुनिया खान कहती रही, लेकिन उसमें मजा था या मां जो कहती थी ओ बोले। ईमान से बता किसमें मजा था? उससे पूछना जिसकी मां नहीं है, उससे पूछना जिसका बाप नहीं है। वो इन जुमलों को ढूंढते हैं यार, मार्बल और टाइलों से घर नहीं सजते हैं। अगर बूढ़ी माँ है ना चरपाई पे पड़ी है, खुदा की कसम तेरे घर में अल्लाह की रहमतें बरस देंगी। बड़े अजीम रिश्ते हैं, बड़े प्यारे रिश्ते हैं। और अगर अपने सीने को कीने से पाक कर ले, सीने को कीने से पाक कर ले। आज ये रूहानी सिलसिला हम बहुत दूर हो गए। मैं आपको एक मजे की बात सुनाऊं। मेरे साथ जो भाई गाड़ी चला के आए, इन्होंने खुद पूरी मस्जिद बनाई और माशाल्लाह अल्लाह ताला का करम है। अब ये खुद पढ़ रहे हैं, हमारे मदरसे में आके पढ़ते हैं। अल्लाह ताला इनकी इस काविश को कबूल फरमाए। बात चल रही थी कि दिल कैसे साफ होगा और ये रूहानी सफर कैसे तय होगा, तो मैंने इन्हें अल्लामा इकबाल का वाकया सुनाया, आपको भी सुना दूं।